बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं सैयद फ़ैयाज़ हुसैन आप तमाम नाज़रीन और सामाईन की खिदमत में बज़रिए याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल हाज़िर हुआ। हमारे याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल की तमाम टीम, हमारे बानी हाशिम अली मिर्ज़ा, डायरेक्टर में सादत अली खान, खादिम सैयद फ़ैयाज़ हुसैन और तमाम टीम यही कोशिश करती है कि आप तमाम नाज़रीन और सामाईन को आज़ादारी के ताल्लुक़ से हो, आज़ाखानों के ताल्लुक़ से हो और आशुखानों के ताल्लुक़ से हो, ये तमाम तफ़सीलात आपके रूबरू पेश करें। और यही तरीक़ा हमारे याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल का रहा है और इसमें सबसे बड़ा जो असर रहा है आपकी दुआओं का, तो हम मुख्तलिफ़ स्टेट्स में जाकर ये तमाम तफ़सीलात आपके रूबरू पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं। इस वक्त मैं जौरा हुसैन टेकरी में मौजूद हूँ। हमारी याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल की टीम मौजूद है और ये जौरा सबसे ज़्यादा मशहूर है कि हिंदुस्तान का ये शिफाखाना कहलाता है और ये मौजूदाती आशुखाने यहाँ मौजूद हैं और रूहानी और जिस्मानी तमाम इलाजें होते हैं। तो इसी झेल में हमारे साथ दरगाह के सज्जाद नशीन क़ुरबान अली साहब, क़ुरबान अली अल्लाह मकामा के जो सज्जाद नशीन हैं वो मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है। मैं इनका याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल में खैर मक़दम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप अपना मुकम्मल तारुफ़ हमारे नाज़रीन और सामीन को पेश करें और उसके बाद ये हुसैन टेकरी की जो मौजूज़ात हैं और करामात हैं, ये उस पर थोड़ी सी नज़र आप डालें। मैं सबसे पहले तो यम शिया इस्लामिक चैनल को मुबारकबाद देता हूँ कि आपने एक वक्त की बड़ी अहम ज़रूरत को अपने चैनल के लिए चुना है। देखिए, और बातें तो सब होती रहती हैं, लेकिन अज़ादारी और इमाम आले मुकाम से मुताल्लिक़ जो ख़बरें या न्यूज़ हैं वो बहुत कम आती हैं। और जहाँ तक मेरे तारुफ़ का सवाल है, मैं डॉक्टर सैयद हबीबुर रहमान नियाज़ी, जॉइंट डायरेक्टर हायर एजुकेशन राजस्थान सरकार, और राजस्थान सरकार में ही स्टेट मिनिस्टर रहा हूँ और इस वक्त मौजूदा मेरा मनसब जो है वो सज्जादा नशीन हज़रत मीर क़ुरबान अली साहब जयपुर है। अब जहाँ तक आपने इसका पूछा हुसैन टेकरी के बारे में, तो मैं हुसैन टेकरी शरीफ लगभग 40 साल से आ रहा हूँ बराबर, और यहाँ की जो मैंने करामात देखी वो लातादाद हैं। जिस अक़ीदे से और जिस हिसाब से, जिस सोच से आप आएंगे, इमाम आले मुकाम आपकी वो मुराद पूरी करता है। देखिए हज़रात, ये इमाम का बहुत बड़ा करम है हिंदुस्तान पे और ख़ुसूसन हम मुसलमानों पे कि आपने आखिरी वक्त जब वाक़या करबला हो रहा था और लोग बाग शहीद हो गए, तमाम आपके तमाम अकारिब और तमाम मोहसिनीन, तो इमाम ने फिर एक दफ़ा तमाम हुज्जत किया और ये कहा कि अगर तुम लोग मुझे जाने दो, तुम्हें मुझसे मतलब था, तुमने मेरे तमाम लोगों को शहीद कर दिया, अब अगर तुम मुझे जाने दो, मैं बैत तो करूँगा नहीं, क्योंकि मेरा अक़ीदा है कि मैं यहाँ शहीद होऊंगा, लेकिन अगर तुम मुझे जाने दोगे तो मैं बिलादे हिंद जाऊँगा, मैं बिलादे हिंद चले जाऊँगा। उससे आप समझ लीजिए कि हिंदुस्तान की कितनी अहमियत है। और यहाँ मैं ये समझता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा आशिक़ाने इमाम आले मकाम हैं, तो वो पूरी दुनिया में वो मुल्क है हिंदुस्तान। और हिंदुस्तान में भी जो नवाब हज़रात, उन्होंने जो खिदमत की हैं इस सिलसिले में, चाहे आप वो रामपुर की वो ले लीजिए, चाहे आप अपना हैदराबाद ले लीजिए, चाहे जावरा ले लीजिए, यहाँ के नवाबों ने जो खिदमत की हैं और आज़ादारी को दोबारा से ज़िंदा किया है, वो अपनी मिसाल आप है। और उसी की एक कड़ी है हुसैन टेकरी। यहाँ के नवाबों ने यहाँ ये तमाम इसके रोज़े बनवाए, और इसके पीछे भी ये नहीं है कि लोग ये कह देते हैं कि भाई खाली निशानियाँ बनवा दी और निशानियां हमने बना दी और उसको हम पूजने लगे, ऐसा नहीं। इसके पीछे भी एक वो इमाम आले मुकाम का लश्कर पूरे जावरा से और हुसैन टेकरी के बीच यहाँ से गुज़रा, और जब इमाम का लश्कर यहाँ गुज़रा तो आपने यहाँ अपने घोड़े की लश्कर की नाल जो हैं वो चेंज कराई, और उसका सबूत ये मिला कि आपने एक बुज़ुर्ग थे बरेली के, हज़रत ताजुल औलिया निज़ामुद्दीन साहब, उनको बिशारत दी कि भाई फ़लानी जगह पे ऐसा हमारा लश्कर गुज़रा है, और जो इमाम के घोड़े की नाल है वो फ़लाने आदमी के पास तुम्हारे पास रखी है, तुम्हारी अमानत है, वहाँ जाके उसे लो और उसके बाद वहाँ रोज़े बनवाओ। वो वहाँ आए और वो उसी तरीक़े से उनको वो नाल मिली, और वो अभी आपने देखा होगा, आप अगर इसकी वो करके आएँ शूटिंग,
تو امام حسین علیہ السلام کا جو روزہ ہے وہاں ایک چھڑ لگی ہوئی لمبی، وہاں انہوں نے اس کو وہاں سے وہ بنوانا شروع کیا، اور پھر حسین ٹیکری کے جو تعداد کرشمے ہیں سب ہیں، ظاہر ہے کہ امام عالی مقام اگر کسی جگہ کو چنے تو اس کی اہمیت اپنے آپ ہوتی ہے۔ اور یہ جو آپ ڈاکیومنٹری بنا رہے ہیں یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے کہ آپ اس کو لے کے بنائیں گے، لیکن میں نے یہاں 40 سال میں یہ دیکھا کہ جو آدمی بھی جس عقیدے سے آیا اس کی وہ چیز پوری ہوئی، چاہے وہ اولاد کے لیے آیا ہو، چاہے وہ روزگار کے لیے آیا ہو، چاہے وہ شفا کے لیے آیا ہو، چاہے اس کے اوپر اثرات ہوں، یہاں سے کوئی خالی نہیں گیا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہم لوگوں پہ، ہندوستانیوں پہ ایک بہت بڑی کرامت، اور اس کی مثال یہ ہے کہ آپ یہاں یہ دیکھیے کہ 80% ہندو حضرات، 20% مسلمان آتے ہیں۔ میں یہاں اس بات کو آپ کے سامنے کہنے میں ذرا سا بھی مجھے وہ نہیں ہے، تحمل نہیں ہے کہ مسلمان اگر کوئی کام ہو جاتا ہے تو وہ بھول جاتا ہے، وہ نہیں یاد کرتا، وہ صرف یہی کہے گا کہ اللہ نے کیا ہے۔ اور ہندو اگر اس کا کوئی کام ہوتا ہے تو وہ سدا ساری زندگی آئے گا اور اپنی پیڑھیوں کو کہے گا کہ بھائی وہاں جاؤ، وہاں کی مانیتا یہ ہے، اور اس کو جا کے تم وہاں مانگو۔ میں بھی گیا تھا تو وہاں ایسے ہی ہوا تھا، مانا سب کچھ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کرتا ہے، لیکن اللہ نے وسیلہ بھی پیدا کیا ہے۔ وسیلہ جو ہے وہ حضور ہے، اور حضور کی آل جو ہے وہ امام حسین علیہ السلام، اہل بیت اطہار ہیں، ان کے بغیر کام نہیں چل سکتا۔ ہم لوگ وہ نہیں ہیں جو بغیر وسیلے کے ہیں، ہم لوگ ڈائریکٹ اوپر چڑھنا نہیں جانتے، اڑ کے نہیں پہنچ سکتے ہیں، ہمیں زینے کی ضرورت ہوتی ہے، اور زینہ جو ہے ہمارے لیے وہ اہل بیت اطہار ہے، ان کے بغیر کوئی کام نہیں ہے۔ ماشاءاللہ، یہ تمام تفصیلات ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے، بتا رہے تھے، آپ کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ اور بارہا میں آپ سے گزارش کرتا ہوں ناظرین سامعین کہ حسین ابن علی کا کرم ایسا ہے کہ بلا مذہب و ملت یہ تمام کے لیے کھلا ہے دروازہ، اور کسی کے لیے روک ٹوک نہیں ہے، یہاں پہ مذہب و ملت کی کوئی قید نہیں ہے۔ وہ دیکھنے کو ہر عزاخانہ، ہر آستانہ، ہر عاشقانے میں آپ کو یہی ملے گا، کسی قسم کی کبھی رکاوٹ نہیں ہوتی، اور اس کا جیتا جاگتا ثبوت آپ یہاں بھی دیکھتے ہیں۔ تمام ہندوستان میں حسین ابن علی کے جیالے چاہنے والے اور ماتمدار عزادار موجود ہیں، اور یہ تمام چیزیں آپ جانتے ہیں، اور یہ تمام تفصیلات آپ کے سامنے شیئر کر رہے تھے۔ آپ ہمارا یام شیعہ اسلامک ٹی وی چینل کی جانب سے آپ کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا اور میرے جذباتوں کو لوگوں کے سامنے رکھا۔ اور میں یہ کہوں گا کہ یہاں ایک بات یہ میں اور کہوں گا کہ امام عالی مقام علیہ السلام کے پیغام اور ان کے اصولوں پہ اگر بھارت چلے گا تو کبھی یہاں کوئی انتشار نہیں ہوگا، کوئی بدامنی نہیں ہوگی، شانتی ہی شانتی رہے گی، کہ انہوں نے ایک طریقے سے حق کا پیغام دیا ہے کہ سچائی کو سب سے اوپر رکھا ہے، انہوں نے کبھی نہ حق کے آگے اپنا سر نہیں جھکایا۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے سارے مسلمانوں کو بھی یہی سوچنا چاہیے کہ حق بات کہتے میں نہیں ڈریں، وقتی پریشانی آتی ہے وہ ٹھیک ہے، وہ تو ہوگی، لیکن یہ کہ حق کی بات آپ کیجئے، امام کے بتائے ہوئے راستے پہ چلیے، انشاءاللہ آپ کو کبھی مشکل نہیں آئے گی۔ ماشاءاللہ، شکریہ، آپ کا شکریہ ہم یام شیعہ اسلامک ٹی وی چینل کی جانب سے ادا کرتے ہیں۔ اور یہ ہے جو نالین مبارک ہے، یہ جناب آپ جانتے ہیں کہ یہ جو اس نالین مبارک کا یہ ہے کہ یہ یہاں جو نواب ہوئے ہیں شروع کے، ان کے پاس نسلاً در نسلاً یہ نالین آئی ہے، اور اس کے لیے یہ روایت ہے کہ یہ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اور اس کو نواب صاحب کے گھر والے اس لیے نہیں دکھاتے ہیں کہ بھئی بے حرمتی ہوگی، لوگ باگ اس کو پتہ نہیں کس طریقے سے دیکھیں گے کیا ہے کیا نہیں، لیکن یہ ان کا وہ ہے کہ یہ اس کی زیارت نہیں کراتے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ یہ نالین جہاں تک روایت ہے وہ یہ ہے کہ اصلی ہاں ماشاءاللہ، یہ نالین کا بھی زیارت کا ایک وقت مقرر ہے، دن مقرر ہے، ان کی خواجہ غریب نواز کے ایک تاریخ پر یہ تمام زائرین کے لیے کھلا رہتا ہے۔ آپ یہ نواب صاحب سے رابطہ پیدا کریں، اور ہم انشاءاللہ ہماری تمام بائٹس میں ہم جو بھی پروگرام آپ کے سامنے نشر کر رہے ہیں اس کی انشاءاللہ پن پوائنٹ دے دیا جائے گا، گوگل میپ رہے گا، آپ تمام حضرات یہ آسانی سے اس راستے تک پہنچ سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ تمام ناظرین و سامعین سے رخصت چاہتا ہوں، آپ کا خادم سید فیاض حسین، خدا حافظ، فی امان اللہ۔